बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स, बहुत अहम तरीन खबरें हैं। अफगानिस्तान में बिल आखिर बिल्ली थैले से बाहर आ गई है। नाज़रीन, अफगानिस्तान के वजीर दाखिला सिराजुद्दीन हक्कानी ने बाकायदा तौर पे ऐलान जंग कर दिया है और इस्तीफा दे दिया है वजारत दाखिला से। और इसके साथ ही नाज़रीन एक अहम महाज भी संभाल लिया। पाकिस्तान का रास्ता आसान हो गया नाज़रीन। क्या अब लेटेस्ट अपडेट्स आने वाली हैं, ये तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन एक और बहुत बड़ी खबर है। चाइना ने और रूस ने रात गए अमेरिका पर एक बहुत बड़ा बम फोड़ दिया नाज़रीन। ये खबर जो है वो बम से कम नहीं है कि उन्होंने ईरान के एटमी प्रोग्राम की हमायत कर दी है और उसके हवाले से बड़ा ऐलान किया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज के जो DGISPR हैं, उन्होंने कल बड़े ही वाज़े और वाशगाफ अंदाज में अफगानिस्तान से पाकिस्तान में जो हमले हो रहे हैं उनके ताने बाने और उनके जो शवाहिद हैं वो मिलने के इंकशाफात किए। और ना सिर्फ इंकशाफात किए नाज़रीन, बल्कि उन्होंने जो वहाँ पे मौजूद भारत है और भारत के किरदार के हवाले से भी वाज़े तौर पे बताया कि भारत इस पूरे के पूरे मामले को हैंडल कर रहा है। नाज़रीन, पाकिस्तान में जाफर एक्सप्रेस के ऊपर जब हमला हुआ तो उसके बाद नाज़रीन 3 किस्म के लोग थे जो जश्न मना रहे थे। एक तो अफगानिस्तान के जो पाकिस्तान में मौजूद रेफ्यूजी थे कि ले जी पाकिस्तान हमें निकाल रहा था, तो देखो इनके साथ क्या हुआ है, यानी वही मोहसन खुशी। और दूसरी वो कम्युनिटी थी जो फौज मुखालिफ है और उन्होंने हमेशा रियासत के खिलाफ ही प्रोपेगेंडा करने वालों का साथ देना होता है। एक वो, और इसके बाद नाज़रीन वो जो अफगानिस्तान में दूसरी जानिब बैठे हुए हैं भारत के खुफिया एजेंसी रहा और भारतीय। तो ये नाज़रीन वो तमाम अनासर थे जो इस पूरे वाक़े के अंदर बहुत ज़्यादा खुश थे। लेकिन जितनी जल्दी पाकिस्तानी जो कमांडोज़ हैं उन्होंने इस मामले को हैंडल किया और हल किया, उसके बाद तो आप यूँ कह लीजिए कि इनके होश उड़ गए हैं और ये बौखलाए हुए हैं। यहाँ तक कि नाज़रीन जो इंटरनेशनल मीडिया है उसने भी इस बात की तस्दीक की कि पाकिस्तान ने जो वीडियोज़ जारी की हैं पाकिस्तान की फ़ौज ने और जिस तरीके से ये ऑपरेशन कंडक्ट किया गया है, ये बहुत ही बेमिसाल है। अब नाज़रीन हुआ ये है कि अफ़गानिस्तान के अंदर हम आपको मुसलसल आगाह करते आ रहे हैं कि अफ़गान तालिबान की क़यादत के अंदर शदीद किस्म के इख्तिलाफ़ात हैं और ये इख्तिलाफ़ात एक लावे की तरह कभी भी फट सकते हैं। जिसमें ये भी पता चला कि जो इनके वज़ीर दाखिला हैं सिराजुद्दीन हक्कानी, उन्होंने जो मुल्ला हैबतुल्लाह अख़ुंज़ादा है उसका जो पासा है, यानी ये इनकी हुकूमत का तख्ता पलटने की कोशिश की जिसमें दुबई को भी शामिल करने की कोशिश की गई और उसके बाद अमेरिका के हवाले से भी रवाबित करने की कोशिश की गई। लेकिन नाज़रीन अब जब ये चीज़ें सामने आई हैं तो अब क्या हुआ है कि सिराजुद्दीन हक्कानी पहले तो खौस्त के अंदर मौजूद थे। जैसे ही वो वहाँ से उम्रा करके आए तो उसके बाद वो खौस्त में मौजूद थे। खौस्त में रहते हुए उन्होंने अपने आप को बिल्कुल अंडरग्राउंड किया हुआ था और ये भी खबरें आई कि जो उनके तमाम तर इख्तियारात हैं वो उनके जो डिप्टी वज़ीर दाखिला हैं उनको सौंप दिए गए हैं। और अब नाज़रीन बाकायदा तौर पे जो चीज़ें हैं वो खुलकर सामने आ गई। सिराजुद्दीन हक्कानी ने वज़ारत दाखिला से इस्तीफ़ा दे दिया। नाज़रीन, ये बहुत ही गैर मामूली खबर है, बहुत बड़ी खबर है। ये अफ़गानिस्तान के हालात की निशानदेही कर रही है कि आने वाले दिनों के अंदर जो सिनेरियो बन रहा है वो बड़ा खौफनाक है। एक तो ये कि नाज़रीन काबुल और कंधार के दरमियान जो इख्तिलाफ़ात हैं वो खुलकर, पहले जो अंडरग्राउंड थे वो खुलकर सामने आ गए और वाज़ेह तौर पे सिराजुद्दीन हक्कानी की जानिब से जो हक्कानी नेटवर्क के सरबराह हैं और काबुल के अंदर उनका कंट्रोल है, बहुत बड़ी तादाद में जो उनके जो जानिसार जंगजू हैं वो वहाँ पे मौजूद हैं अफ़गान तालिबान। और अब काबुल और कंधार के दरमियान एक बड़ी जंग जो है वो शुरू हो चुकी है। नाज़रीन, याद रखिएगा कि ये जो अफ़गान तालिबान के दरमियान चपकलिश चल रही थी काफ़ी टाइम से, अब वो चपकलिश खुलकर सामने आ गई है। आने वाले चंद दिनों के अंदर आपको या 1-2 दिन के अंदर ही आपको जो इनकी अहम तरीन वज़ारतें हैं उनमें मौजूद जो सिराजुद्दीन हक्कानी के
نیٹ ورک کے جو لوگ ہیں وہ سارے کے سارے آپ کو استعفیٰ دیتے ہوئے دکھائیں گے، جس میں ان کا وزیر دفاع ملا یعقوب یعنی ملا عمر کا بیٹا بھی شامل ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ اب اس پورے سناریو کے اندر جب پاکستان نے کہا ہے کہ وہ افغانستان کے اندر موجود جو دہشت گردوں کے نیٹ ورک ہیں ان پر حملے بھی کریں گے اور ان کو نشانہ بنائیں گے، اس چیز کی مکمل پلاننگ ہو چکی ہے، تو ایسے میں سراج الدین حقانی کا استعفیٰ دینا، اور خاص طور پہ وہ ایک ایسی شخصیت ہے جن کے پاکستان کے ساتھ تعلقات جو ہے وہ کافی بہتر ہیں سراج الدین حقانی کے، تو حقانی نیٹ ورک جو ہے وہ ناظرین پاکستان کی بہت مدد کر سکتا ہے پاکستان کے ڈائریکٹ اٹیک کی بجائے وہاں پہ جو موجود دہشت گرد ہیں ان کو ٹھکانے لگانے کے لیے پاکستان اپنے تمام تر وسائل کو استعمال میں لائے گا، اور جتنے بھی دہشت گرد وہاں پہ چھپے ہوئے ہیں وہ چاہے کندھاری طالبان کی پناہ کے اندر ہیں چاہے جہاں پہ بھی ہیں، اب ان کو ناظرین آپ کو عن قریب یہ خبریں ملنا شروع ہوں گی کہ فلاں کمانڈر ان کا نامعلوم افراد نے مار ڈالا ہے، فلاں کمانڈر مار ڈالا ہے، اور ابھی یہ تمام تر چیزیں آپ کو ہوتی ہوئی دکھائی دیں گی۔ یہ پاکستان کے لیے ایک پازیٹیو سائن اس لیے بھی ہے کہ جو پرو پاکستان یعنی جو ان کے تعلقات ہیں پاکستان سے، تو وہ جو لوگ ہیں وہ اب جو قندھار کی گورنمنٹ ہے اس کے خلاف ہو چکے ہیں، اور اب لازمی بات ہے کہ جو سراج الدین حقانی ہے وہ کہتا ہے کہ دوحہ معاہدے کی جو ہے وہ پاسداری کی جائے، اور دوحہ معاہدہ کیا تھا کہ اپنی سرزمین کو کسی کے خلاف استعمال نہ ہونے دیا جائے، اور جو خواتین کی تعلیم کے حوالے سے پابندی لگائی گئی ہے اس کو بھی ختم کیا جائے، اور خواتین کو تعلیم کے مواقع حاصل ہونے چاہیے۔ یہ تمام تر چیزیں ناظرین جو ہے وہ سراج الدین حقانی چاہتے ہیں کہ وہاں پہ امپلیمنٹ ہوں۔ اب ہوا یہ ہے کہ جو قندھار ہے وہ آپ کو پتا ہے کہ اس کی فیور کر رہا ہے، یہ دہشت گردوں کی، یہ جو کابل اور قندھاری تو ڈیفرنٹ یعنی اسکول آف تھاٹس ہیں تو طالبان ہی، لیکن ان کے آپس میں خیالات نہیں ملتے، اسی وجہ سے یہ اتنا بڑا مسئلہ ہوا ہے۔ اب آنے والے دنوں کے اندر یہ جو تمام تر چیزیں ہیں اس کو انٹرنیشنل لیول پہ ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی کہ جو قابل قبول ہیں وہ کابل والے ہیں، اور کابل کے جو ان کے اپنے جنگجو ہیں انہوں نے ناظرین محاذ سنبھال لیا ہے، اب جنگ ہے تو پھر جنگ، یہ معاملات اب کافی زیادہ خراب ہوتے ہوئے افغانستان کے اندر دکھائی دے رہے ہیں۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ ایک اور بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہوئی ہے، اور وہ ہے ایران اور چائنا اور رشیا کے حوالے سے۔ میں نے آپ کو دن کے ٹائم کل بتایا تھا کہ ایک اہم ترین میٹنگ ہونے جا رہی ہے، اس میٹنگ کے اندر بہت بڑے فیصلے ہوئے ہیں، خاص طور پہ ایران کے ایٹمی پروگرام کو لے کر رشیا اور چائنا جو ہیں انہوں نے ایک میٹنگ کی ہے۔ اس کے بعد ناظرین چائنا نے جو مشترکہ اعلامیہ جاری کیا اس نے کہا ہے کہ ایران کو ایٹمی جو پرامن ایٹمی ٹیکنالوجی ہے اس کو رکھنے کا حق ہے، ایٹمی ٹیکنالوجی کی حفاظت ایران کی جو ہے وہ چائنا اور رشیا کریں گے، یعنی انہوں نے یہ واضح طور پہ بتا دیا اگر امریکہ کی جانب سے کوئی بھی یا اسرائیل کی جانب سے کوئی بھی ایسا قدم اٹھانے کی کوشش کی گئی ایران کی جوہری تنصیبات کو ہٹ کرنے کے لیے تو انہیں چائنا سے پہلے ٹکر لینی پڑے گی۔ اور ناظرین یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، بہت بڑی خبر ہے۔ ایک تو انہوں نے کہا جی کہ فوری طور پہ ان کے اوپر جو پابندیاں لگائی گئی ہیں ان پابندیوں کو ختم کیا جائے ایران کے اوپر، اور دوسرا جو ہے وہ ایران کے جوہری پروگرام کے حوالے سے انہوں نے مکمل حمایت کر دی ہے۔ تو یہ ناظرین ایک بہت بڑا دھچکا ہے امریکہ کو۔ امریکہ تو خیر آیا تھا جوہری معاہدے کے لیے، لیکن جوہری معاہدہ تو نہ ہوا، البتہ جو جوہری معاہدہ ہے اس کی توسیع جو ہے وہ رشیا اور چائنا جو ہے اس نے کر دی ہے کہ ہم جو ہے وہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ایران اگر ایٹمی ہتھیار بناتا ہے تو رشیا اور چائنا ان کے ساتھ ہوں گے۔ ناظرین میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایران ایٹمی دھماکے یعنی کولڈ ٹیسٹ کر چکا ہے، اور اب کسی وقت بھی وہ کسی اس طرح کے کنفلکٹ کی صورت میں ایٹمی طاقت بننے کا اعلان کر سکتا ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔